अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मतलूब राइच ऑफिशियल। इस यूट्यूब चैनल को लाइक करने, सब्सक्राइब करने और दोस्तों अहबाब के साथ शेयर करने का बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब, पाकिस्तान के मतलब बेशुमार खबरें, बेशुमार वाक़यात, बेशुमार हालात हर लम्हा बलम्हा बदल रहे हैं। और पाकिस्तान की जो इस वक्त सूरत हाल ये है कि किसी वक्त क्या कुछ हो जाए, किसी को कुछ खबर नहीं। कुछ कुत्ते पाकिस्तान को बस लूटना चाहती हैं, कुछ कुत्ते उन्हें बचाना चाहती हैं और वो शायद बचा नहीं पा रही, और कुछ कुत्ते सिर्फ इस सारे सिनेरियो का तमाशा देखना चाह रही हैं। अब हो क्या रहा है? बांग्लादेश की पिछले दिनों बात चली। हम आपके साथ आज मुख्तलिफ खबरें, न्यूज़, इंफॉर्मेशन जो हमारे अपने सोर्सेस से हम तक पहुंचती हैं। सियासत के हम भी एक अदना से खिलाड़ी रह चुके हैं और इस धंधे में हमारा नाम किसी तारुफ का मोहताज नहीं। तो मैं बताता चलूँ आपको कि आज भी हमारे सोर्सेस ने बताया कि पाकिस्तान लूटने वाले, पाकिस्तान का खजाना मुद्दतों से, पिछले 50 सालों से खाली करने वाले, पाकिस्तान को 200 अरब डॉलर से ज़्यादा का मकरूज करने वाले, पाकिस्तान के हर शहरी को तकरीबन 10 लाख रुपए का मकरूज करने वाले फीकस, ये माफिया जो जोंकों की तरह पाकिस्तान का खून निचोड़ रहा है, जो जोंकों की तरह पाकिस्तान के वसाइल पर काबिज है। कभी IIPs के नाम पर, कभी किसी बहरी बेड़े के नाम पर, कभी SGS को टकने के नाम पे, और कभी जनाब कतर से आए, तुर्की से आए वो पावर प्लांट्स के नाम पर। तो जनाब, पाकिस्तान हमेशा ही इन लोगों का, इन क्रिमिनल लोगों की अमजगाह बना हुआ है। और आपको ये सुनकर शदीद हैरत होगी कि बात खत्म नहीं हुई। जहां से ये डाका डालने, ये डाकू अपने डाके को अधूरा छोड़ के इन्हें भागना पड़ा, जाना पड़ा, इन्होंने वापस आके 8 फरवरी के बाद वही काम वहीं से शुरू कर दिया जहां पे ये अधूरा छोड़ के गए थे। हमारे पास सबूत है, हमें दुनिया की किसी कोर्ट में भी, अदालत में भी बुलवाया जा सकता है। हम कोई नामलूम नहीं है, हमारे बाप का नाम भी सबको पता है और हमारे परदादे और दगड़दादे के नाम का भी सबको पता है। और इसलिए हम ये बबांगे दोहल कहते हैं कि अयान अली जैसे कई किरदार इस वक्त वज़ीर आज़म हाउस और सदारती महल और बड़े अदारे के बड़े दफ्तर में पाए जाते हैं। और बहुत से फनकार, मेरी इतला है कि हफ्ते का कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता जब दुबई से, करीबी हमसाया मुल्क भारत से और वस्त एशियाई रियासतों से तैफों के नाम पे, सकाफती तैफों के नाम पे और मुख्तलिफ अंदाज में तैफे नहीं,
तोहफे आती हैं, कमर्शियल तोहफे, फनकार, आर्टिस्ट, अदाकाराएं, दूसरे मॉडल्स, और दुबई से तो जहाज भर भर के आ रहे हैं और जा रहे हैं। हीरे से बड़े बड़े ये जहाज पाकिस्तान में, कमर्शियल फ्लाइटें पाकिस्तान में लैंड करती हैं और फिर यहाँ से जवाहरात लेके बोरियों के बोरियाँ, बैगों के बैग, ब्रीफ केसेस और सूट केसेस पाकिस्तान से जा रहे हैं। कोई माइका लाल फिर उस कस्टम इंस्पेक्टर की तरह जिसे मार दिया गया, अब कोई जुर्त नहीं करता। क्यों? पहले जिस अदारे का डर था, खौफ था, जिस अदारे की वजह से लोगों के दिल में एक अनजाना सा खौफ रहता था कि उसकी पकड़ में ना आ जाए, और जब कुत्ती भी चोरा नाल मिल जाए तो फिर आप उस मुल्क का, उस इंस्टीट्यूशन का, उस डिपार्टमेंट का, फिर उस रियासत का अल्लाह ही हाफिज है। और इस वक्त सदारती महल में, प्राइम मिनिस्टर हाउस में, तमाम गवर्नर हाउसेस, वज़राए आला हाउसेस, सभी एक ही काम में लगे हुए हैं। कोई पैसा ले जा रहा है, कोई सोना ले जा रहा है, कोई हुंडी के ज़रिए आया हुआ डॉलर, रियाल, यूरो, ये चीज़ें मुल्क से ले जा रहा है, और सब देख रहे हैं। किसी को बोलने की इजाज़त नहीं है। कौन बोलेगा? जो इसको कवर करते हैं, जो इन चीज़ों पे नज़र रखते हैं, जिन्हें खुदा ने एक ऐसा मनसब सौंपा है कि आपने अपने वतन की खिदमत इस तरह करनी है कि आपने उस मुल्क के मजाज पे, उस मुल्क पे नज़रें रखनी है। जो बड़े बड़े नाम हैं, जो अपने आप को बड़े काबिल और बड़े वर्ल्ड लेवल के जनाब, वो आपको इन्वेस्टिगेशन जर्नलिस्ट कहलवाते हैं। उनकी बकायदा लाखों नहीं करोड़ों में तनख्वाहें लगी हुई हैं। उनको उनके मुआवजे मिल रहे हैं, उनको उनके वजीफे मिल रहे हैं। अब बात सिर्फ येलो जर्नलिज्म की नहीं हो रही, क्योंकि इस बहती गंगा में वही हाथ धोता है, हर कोई हाथ धोता है, और वो हाथ नहीं धोता जिसके हाथ नहीं होते। और सभी, मैं किसका नाम लूं? जब पार्टियों के अंदर आप गद्दार ढूंढ सकते हैं, तो अदारों के अंदर गद्दार नहीं होते, सहाफत के अंदर गद्दार नहीं होते, सियासत के अंदर गद्दार नहीं होते, ब्यूरोक्रेसी के अंदर गद्दार नहीं होते, फौज, पुलिस, रेंजर, एफसी, कहाँ गद्दार नहीं होते। ये अपने भागने तक सारे ही शुरफा कहलाते हैं, लेकिन जिस दिन ये भागते हैं, जब इनके जाने के बाद पनामा लीक खोलती है, एसजीएस केसेस खोलते हैं, सरे महल खोलते हैं, इवन फील्ड जैसे केस खोलते हैं, पनामा जैसे केस खोलते हैं, यूएई दुबई लीक जैसे केसेस खोलते हैं, किसी का जान उधर नहीं जाता। ये बांझ किस्म के सहाफी, ये बांझ किस्म के जर्नलिस्ट जो खुद को स्टार जर्नलिस्ट कहलवाते हैं, शर्म से वो मर क्यों नहीं जाते। मैं पिछले चंद दिन से ये गौर कर रहा हूं कि क्या वजह है कि बांग्लादेश का मॉडल, बांग्लादेश के तरीके, बांग्लादेश के मॉडल की बात हो रही थी। इस दरमियान हसीना वाजिद पे बुरे दिन आ गए, उसको भागना पड़ा, उसको भगा दिया गया। तो फिर बात रुकी नहीं, बात उस मॉडल से बाकी होने लगी कि
ہاں اب حسینہ کو جس طرح بگایا گیا ہے اس ماڈل کا انقلاب پاکستان میں بھی آ رہا ہے، اور حسینہ کو جو بگانے میں بنگلہ دیش میں اور وہاں پہ انقلاب آنے میں کہیں آئی ایس آئی کا ہاتھ ہے، بالکل غلط۔ اگر ایسا آپ بھی سوچ رہے ہیں کہ اتنی بڑی واردات آئی ایس آئی نے ڈالی ہے تو یہ آپ کی خام خیالی ہے، اپنی اصلاح کر لیجئے گا اور اپنے اس کو پھر سے کیلکولیٹ کرنا شروع کریں کہ وہ آئی ایس آئی، وہ خاکی فوج جنہوں نے بنگلہ دیش میں ادھم مچا رکھا تھا، یعنی مشرقی پاکستان میں، میری مراد 71 سے پہلے، اور وہاں کے جیتے ہوئے مجیب الرحمان کو، جو بھی جیتا، وہ مجیب ہوتا، بچھانی ہوتا، نور الامین ہوتا، کوئی بھی ہوتا، اس کو جیت کے 150 سیٹیں سے زیادہ لینے کے باوجود صرف 80 سیٹوں والے کو حکومت کیوں دی گئی؟ اور پھر ان عورتوں کے ساتھ جو بعد میں وار کرائم کی صورت میں پوری دنیا میں اس کی فائلیں موجود ہیں، عالمی عدالت انصاف میں اس کی فائلیں موجود ہیں، کہ وہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ میں اس کی ساری کارستانی جو ہے وہ موجود ہے، ان ریٹن، لکھی ہوئی ثبوتوں کے ساتھ۔ اس کہ ہماری فوج پہ کیا کیا ایلیگیشن لگے ہیں، ریپ کے، مرڈر کے، لاکھوں عورتوں کو ریپ کیا گیا۔ اب پتہ نہیں وہ مفتی بانی والوں نے کیا ہے یا وہ پاک فوج پہ الزامات درست ہیں، یہ بھی سارا کچھ لکھا ہوا ہے۔ آپ کو ضرورت ہے جاننے کی تو آپ پڑھ لیجئے، رپورٹیں گوگل پہ، نیٹ پہ اویلیبل ہیں۔ تو جناب اب ان لوگوں نے، وہ بنگلہ دیش والے، سابقہ مشرقی پاکستان والے، چاہے ان کے باپوں کو پھانسی دی گئی ہو، دادوں کو پھانسی دی گئی ہو، لیکن وہ اسٹوڈنٹ اتنے پاگل ہیں کہ وہ اپنی ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کا ریپ بھول گئے، اپنے ساتھ ہونے والے مظالم بھول گئے، تو وہ کیسے آئی ایس آئی پہ اعتبار کر سکتے ہیں؟ ہاں انہیں پاکستان سے پیار ہے، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، انہیں ہمارے جھنڈے سے پیار ہے، انہیں ہمارے پاکستان کے فلسفے سے پیار ہے، پاکستان کے نظریات سے پیار ہے، پاکستانیوں سے پیار ہے، مگر وہ آئی ایس آئی پہ اور ایسے اداروں پہ کیسے اعتبار کر سکتے ہیں؟ کیوں کہ جس طرح انہیں ان کی رگوں میں انہوں نے اپنا کرائم، اپنے جرائم سرایت کیے، ڈال دیے، ان کی نسلوں سے، ان کے ڈی این اے سے نہیں جائیں گے۔ اب یہ پاکستان کے ادارے، آئی ایس آئی اور دوسری ایجنسیاں مل کے خوش ہو رہے ہیں، وہ یہ کام بھی ہمارے کھاتے میں پڑ رہا ہے، ایسے ہی عزت پڑے گی اپنے ملک میں کہ آئی ایس آئی نے کھڑا کر دیا۔ کچھ نہیں کیا، یہ آپ نے نہیں کیا، یہ ان کی اپنی پریشانیاں تھیں، انہوں نے اپنے پریشانی کو حل کرنے کے لیے حل ڈھونڈا، اور ماتھے پہ بنگلہ دیش کے پٹیاں باندھ کے جھنڈے کی، پاکستانی پرچموں کی نہیں۔ تو اس لیے زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں۔ ہمارے گاؤں میں ایک چور پکڑا گیا، بچپن کی بات ہے، بگا، تو اس کو وہ پولیس والوں نے پکڑا تو اس نے وہ جرم بھی قبول کرنے شروع کر دیے۔ کبھی کوئی روڑی کہتا ہے اس کو پھولے، اس کے اندر چھپایا مال، اسے پورے گاؤں کی روڑیاں کھنگڑوا ڈالی اس پولیس سے۔ تو اس نے ہاتھی بھی مانے چوری کی ہیں۔ تو اس پاکستان میں آئی ایس آئی یا دوسری ایجنسیاں اگر یہ کریڈٹ لینا چاہتی ہیں کہ ہم نے یہ کیا، تو یہ بات کوئی نہیں ہے، یہ صرف شہیدوں میں نام لکھوانے کی بات ہے۔ اور پاکستان سے جو سوٹ، پوری دنیا کا مافیا اس وقت پاکستان میں موجود ہے، سب کریڈٹ کارڈ چور، سب بینک چور، سب فائنینشیل کرائم کرنے والے، ان کی دیکھ لیں امج کا سرکاری ریکارڈ چیک کر لیں، کیا وہ اس وقت پاکستان میں موجود نہیں ہے؟ اور بڑے بڑے عالمی اداروں کے ساتھ فراڈ کرنے والے،
اور پاکستان سے فرار کرنے والے، کیا وہ پاکستان میں اس وقت موجود نہیں ہے؟ دونوں بڑے ہاؤسز میں، اور تیسرے بڑے ہاؤس کی بھی شاید انہیں پشت پناہی میسر ہے۔ تو اب یہ آپ کا فرض ہے ان کو پہچانیں، ان کے راستے بلاک کریں، ان کو بھاگنے نہ دیں، ورنہ آپ کا نام بھی کہیں کتابوں میں بھی نہیں ملے گا۔ اس لیے کہ تاریخ بڑی ظالم ہوتی ہے، تاریخ ہر چیز کو کھنگال دیتی ہے۔ اور نظر رکھیں پرائم منسٹر ہاؤس اور صدارتی ہاؤس پہ، اس میں کون آ جا رہا ہے اور کیا لے کے جا رہا ہے۔ اور وہ یہ بندہ جو پرائم منسٹر ہاؤس سے نکلا ہے، یہ ایئرپورٹ پہ اس کے ساتھ کیا تھا؟ میرا کام تھا بتانا۔ میرا بھی اتنا پاکستان ہے جتنا آپ کا پاکستان ہے۔ پاکستان کو آپ بھی اپنا فرض ادا کریں۔ آپ کا ولاگ دیکھنے کا شکریہ۔ اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور کمنٹ باکس میں اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ آپ کی بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔